ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੀ ਦੀ ਤੇ ਉਰਦੂ ਦਾ ਦਾ ਜਿੱਥੇ ਲੱਗਦਾ ਉੱਥੇ ਲਾ मियां नवाज शरीफ साहब ने ये दा लगाया है कि मफाहमत का बादशाह और यूटन का बादशाह मिलकर वफाक पे हुकूमत बनाए कि हवस इक़्तिदार और मालो ज़र की ख्वाहिश इतनी शदीद होती है कि इंसान हर जुर्म करने पर माइल हो जाता है। 266 डायरेक्ट इलेक्टेड सीट में से सिर्फ 74 जो है वो अपने नाम की हैं, जो कि सादा अक्सियत की आधा है। इसके बावजूद मियाँ साहब ने अपनी विक्ट्री का ऐलान किया है। इंग्लिश दी दी ते उर्दू दा दा जिथे लगदा उथे ला मियाँ नवाज शरीफ साहब ने ये दा लगाया है। विक्ट्री स्पीच करने की बजाय ये ऐलान करते कि पंजाब के अंदर हमारी सादा अक्सरियत है, हम यहाँ पर हुकूमत बनाएंगे, लेकिन वफाक के अंदर हमारे पास इतनी सीटें नहीं हैं कि हम हुकूमत बना सकें, लिहाजा जो बाकी पार्टियाँ इस वक्त हैं वो अपनी कोशिश करें और हम पाकिस्तान के वसी तर कौमी मफाद और पाकिस्तान में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के लिए अनकंडीशनल आपके साथ तामन करेंगे। लेकिन पाकिस्तानी कौम की बदकिस्मती है कि पाकिस्तान का कोई सियासतदान, चाहे इमरान खान हो, फजल रहमान हो, आसिफ अली जरदारी, मियाँ नवाज शरीफ, वो कोई हाई मॉरल ग्राउंड की तरफ जाता ही नहीं। उसे हर कीमत पर इक़्तिदार चाहिए। 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद पाकिस्तान का पॉलिटिकल सिनेरियो क्या है, नंबर गेम्स क्या है और कौन से ऑप्शंस पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज़ के पास मौजूद है कि वो वफाक में हुकूमत बना सके। फर्स्ट ऑप्शन ये है कि पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून से मिलकर हुकूमत बनाए। आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो इस वक्त लाहौर में मौजूद हैं और कहा जा रहा है कि 3 जो मज़ाकराती दौर है वो मुकम्मल हो चुके हैं। इब्तिदा में आसिफ अली जरदारी ने बहुत हार्ड पोजीशन ली रखी है और उनका मुतालबा है कि बिलावल भुट्टो को वज़ीर आज़म और मियाँ नवाज शरीफ को सदर बना दिया जाए, लेकिन मुस्लिम लीग नून इस पे तैयार नहीं है। वो कभी भी वज़ारत उस्मा पीपल्स पार्टी के हवाले नहीं करेगी। नंबर गेम्स में 74 जो है इस वक्त मुस्लिम लीग नून के पास और 54 पीपल्स पार्टी के पास नंबर्स हैं। दोनों को मिलाकर 128। 2 इस्तेकाम पार्टी वो भी इनके साथ मिलेगी तो 130 और 2 मौलाना फजल रहमान की JUI के पास सीटें हैं 132 और 17 MQM के पास है तो 149। इसके अलावा 10 आज़ाद जो इलेक्टेबल जो वो कामयाब हुए हैं वो भी इन दोनों पार्टियों के साथ शामिल होंगे तो 160 के करीब जो है वो ये तादाद हो सकती है। इसके अलावा बलूचिस्तान की बाप पार्टी को भी शामिल करना पड़ेगा और इस तरह ये जो मंजर कशी है इस इत्तेहाद की वो वैसी ही है जैसी आज से चंद माह पहले PDM की हुकूमत थी। ये उसका पार्ट 2 होगा और उसी किस्म की परफॉर्मेंस की उम्मीद कर सकते हैं जिस तरह की शहबाज शरीफ की 16 माह की हुकूमत थी और बहुत से इत्तेहादी और उनके दरमियान तकरीबन 100 के करीब जो है वजारतें तकसीम की गई और इस तरह बहुत बड़ी काबीना बनी और उनके अल्लल्ले तलल्ले उनकी करप्शन और बैड गवर्नेंस का जो बोझ पाकिस्तान की अवाम ने 16 माह में उठाया, इसकी मिसाल पाकिस्तान की तारीख में नहीं मिलती। पाकिस्तान के लोगों के लिए एशियाई ज़रूरत, चाहे उसमें गैस या बिजली या फूड आइटम्स थी, तमाम की कीमतों में 2 से 3 गुना इजाफा हुआ। अब भी IMF का अगला प्रोग्राम जो है वो अप्रैल में आपको लेना पड़ेगा और उनकी शराइत बहुत ही सख्त है, लिहाजा इस किस्म की कोई लूली लंगड़ी गवर्नमेंट जो है वो इस काबिल नहीं होगी कि पाकिस्तान की अवाम को कोई रिलीफ दे सके। वफाक में हुकूमत बनाने के लिए ऑप्शन 2 भी मौजूद है कि PTI जिसके पास 92 इस वक्त मेंबर्स हैं, वो पीपल्स पार्टी जिसके पास 54 हैं, दोनों को मिलाकर हुकूमत बनाई जाए। ये इनकी तादाद जो है 146 बनेगी और मैं समझता हूँ कि अगर इनको तीसरे इत्तेहादी की ज़रूरत पड़ी तो सिर्फ MQM को शामिल किया जा सकता है और इस तरह जो वजारतों की बंदर बांट होगी वो 3 पार्टियों में होगी। लिहाजा ये बेहतर ऑप्शन होगा कि अगर PTI और
پیپلز پارٹی مل کر حکومت بنائے. میرے پی ٹی آئی کے جذباتی دوست یہ کہیں گے کہ ممکن نہیں ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ الاؤ کریں گے. عمران خان صاحب جو ہے وہ آصف علی زرداری کے ساتھ مل کر وفاق پہ حکومت بنائے. تو میں ان کی اطلاع کے لیے عرض کروں کہ پی ٹی آئی کا جو پہلا دور حکومت تھا اس کے 3.5 سال کے دوران عمران خان اور آصف علی زرداری کے درمیان ایک خاموش ایگریمنٹ تھا، اور اس کا جو بروکر تھا وہ ملک ریاض بیریا ٹاؤن والے تھے، اور بڑے ہی اچھے انداز میں انڈر ہینڈ جو تھا ان کے درمیان محبتیں اور گڈی اور اچھے ایک دوسرے کے مفادات کی انہوں نے بہت حفاظت کی ہے. اگر یہ بات پوچھی جائے عمران خان صاحب کے کہ آج کے موجودہ حالات میں آج کے دن آپ کی سب سے بڑی پہلی اور آخری خواہش کیا ہے، تو عمران خان صاحب جو یہی کہیں گے پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی مل کر وفاق پہ حکومت بنائے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو سیکنڈ آپشن ہے پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کا مل کے حکومت بنانا، یہ زیادہ سٹیبل ہوگا، ہمارے لیے زیادہ مفید ہوگا، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو اتحاد ہوگا وہ عوام کو کسی حد تک ریلیف بھی دے سکتا ہے، کیونکہ اس صورت میں جو وزارتوں کی بندر بانٹ ہوگی وہ کم ہوگی. اس کو تیسری پارٹی اگر ان کو شامل کرنا پڑی تو وہ ایم کیو ایم کو 17 سیٹیں ہو سکتی ہے، یا وہ بلوچستان کی پاپ پارٹی کو وہ جو ہے وہ شامل کر سکتے ہیں. یہ لیس سیول ہوگا، لیس ہارمفل ہوگا عوام کے لیے. اور اس کے علاوہ گیلپ کے سروے کے مطابق تقریباً 8 فروری کو 1,80,00,000 لوگوں نے پی ٹی آئی کو ووٹ دیا ہے، جو بہت اگریسو، ووکل اور جذباتی ہیں. اگر یہ حکومت بنتی ہے تو کسی حد تک پی ٹی آئی کے ورکرز اور ووٹر اور ہمدردی رکھنے والوں کے زخموں پر مرہم رکھا جا سکتا ہے. اور میرے خیال میں بھی یہ آپشن بہت بہتر ہے کہ مفاہمت کا بادشاہ اور یو ٹرن کا بادشاہ مل کر وفاق پہ حکومت بنائے. لیکن اس اتحاد پر، اس حکومت سازی پر اسٹیبلشمنٹ کو اعتراض ہوگا، اور وہ کبھی بھی آصف علی زرداری کو الاؤ نہیں کریں گے کہ وہ پی ٹی آئی کے ساتھ مل کر حکومت بنائیں. لہٰذا آپشن 2 کو آپ کلوز سمجھے اور آپشن 1 پر ہی آپ فوکس کیجیے گا، کہ یعنی مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی ہی مل کر وفاق پہ حکومت بنائیں گے، اور یہ پی ڈی ایم پارٹ 2 ہوگا. اور اگر کوئی مجھ سے پوچھتا ہے کہ اگر آپشن 1 کی صورت میں کیا پاکستان کی عوام کے لیے کوئی خیر کا عنصر، کوئی امید، کوئی توقع ہے، تو میں 100% یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ نہیں ہے. اب عوام کیا کرے، پاکستان کے 25 کروڑ عوام کیا کرے؟ تو میرا ایک ہی مشورہ ہے کہ آپ جھولی اٹھا کر اور ہاتھ اٹھا کر اپنے رب سے دعا کرے، یا رب ہمیں ان پولیٹیکل پارٹیز اور ان کے پولیٹیشنز کے شر سے محفوظ رکھے.